यार तुम सारी उम्र इन लोगों के डांस देखोगे, इन लोगों को फॉलो करोगे, इन लोगों को कमेंट्स करोगे। तुम्हारी जिंदगी का सीरियसली अब तक कोई मकसद नहीं है। अपनी बहन जैसी किसी एक लड़की की वीडियो देखोगे, फिर दूसरी की देखोगे, फिर तीसरी की देखोगे और 24 घंटे तुम्हारे गुजर जाएंगे। बस यही तुम्हारी जिंदगी का मकसद है। खैरत ही नहीं कर रहे हो यार कसम से नबी के नाम पर। जाके आईने में खड़े होकर जरा सा अपनी जिंदगी के बारे में सोचे, आपको खुद से शर्म आएगी कि मैं ये क्या कर रहा हूँ, ये मैं किस तरफ जा रहा हूँ। 2-4 लड़कियां तुम लोगों की फ्रेंड क्या बन जाए, आसमानों पे उड़ने लग जाते हो। 1-2 मिलियन फॉलोअर्स क्या बन जाए, अपने आप को फिरौन समझने लग जाते हो, अपनी जिम्मेदारियां भूल जाते हो। तुम्हें नहीं पता कि क़यामत के दिन तुम्हारे मातहतों का तुमसे पूछा जाएगा, तुम्हारे बीवी बच्चों का तुमसे पूछा जाएगा, उन लोगों के बारे में तुमसे पूछा जाएगा जो लोग तुम्हारी आवाज को सुनते हैं, जो तुम्हें देखते हैं, जो तुम्हें जानते हैं। तुम क्या एजुकेट कर रहे हो उनको, क्या बता रहे हो उनको? सिर्फ ये बता रहे हो कि मेरे पास मर्सिडीज है, मेरा 4 कनाल में घर है, फेस पे 10 फिल्टर लगा के अपने आप को हूर पर ही समझने लग जाती हूँ। बस ये सारी चीजें दिखाओगी सारी उम्र लोगों को, और आहिस्ता आहिस्ता कपड़े शॉर्ट करके बस लोगों की जज्बात से खेलोगे। इतनी घिनौनी जिंदगियां कौन गुजारता है यार? अल्लाह के बंदो, मुसलमान हो, अपनी मर्जी से तुम लोगों ने करना पड़ा हुआ है। तुम लोग ऐसी हरकतें नहीं कर सकते, क्योंकि तुम्हारी ऐसी हरकतों से तुम तो हो ही बदनाम रहे हो, लेकिन साथ में इस्लाम भी बदनाम हो रहा है। इस्लाम का लेवल हटाओ, फिर नाचो, ऐलान करो सबके सामने कि आज से मेरा मुसलमानों के साथ कोई लेना देना नहीं है। आप लोगों ने डिप्रेशन को बीमारी का है, मेरी नजर में डिप्रेशन सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है अल्लाह से कनेक्ट होने। यार डिप्रेशन की माँ बहन एक करो भाई, क्या डिप्रेशन होता है? तुम्हारी बहन को तलाक हुई है आज तक? ओके, तुम्हारे बाप ने तुम्हारी माँ को धक्के देकर घर से निकाला है? नहीं निकाला। कभी एक दिन भी भूखे पेट सोए हो? नहीं सोए। क्या रीजन है तुम्हारा डिप्रेशन का? मैं बताता हूँ डिप्रेशन किसे कहते हैं। जब आप अपने किसी छोटे से मसले को इतना सोचते हो कि आप उस लेवल पर चले जाते हो कि आपको लगता है ओके, आपको लग रहा होता है कि इस मसले का हल नहीं है मेरे पास, तो आप कहते हो ओहो डिप्रेशन है जी, एंजाइटी है। और आपको पता है कि डिप्रेशन कितनी बड़ी नेमत है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हें उस पॉइंट तक ले आया कि अब तुमसे कुछ हो नहीं रहा, तुम कुछ कर नहीं पा रहे। सो आओ अब अपने रब के पास जिसके लिए इम्पॉसिबल भी पॉसिबल है, और अल्लाह से ये कहो कि अल्लाह डिप्रेशन में हूँ, मूव ऑन होने का टाइम है, क्योंकि आगे भी कुछ नजर नहीं आ रहा, पीछे भी कुछ नजर नहीं आ रहा, दाएं बाएं भी कुछ नजर नहीं आ रहा, इतना कमजोर हो चुका हूँ। अल्लाह मैंने सुना है तुझे कमजोरों से बड़ी मोहब्बत है, तो अल्लाह मैं कमजोर हो चुका हूँ। ये वो टाइम पीरियड होता है जिसमें इंसान अपने रब से बहुत इजीली और बहुत जल्दी कनेक्ट हो सकता है। आप लोगों ने डिप्रेशन को बीमारी का है, मेरी नजर में डिप्रेशन सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है अल्लाह से कनेक्ट होने। कम ऑन, अपनी कंफ्यूजन से निकलो, लोगों को भी निकालो। तुम सोच भी नहीं सकते कि तुम्हारे हाथों से जो गुनाह डेली बेसिस पे होते हैं ना, वो अंदर से तुम्हें किस हद तक तबाह कर चुके। तुम्हें अल्लाह याद नहीं आ रहा, तेरा दिल नहीं जोड़ रहा अल्लाह से, तुझे नहीं पता कि डेली बेसिस की छोटी छोटी बेहयाइयों को करने की वजह से तू किस स्टेज तक आ पहुंचा है कि आज जब अल्लाह की बात तेरे सामने होती है तो तेरा दिल तंग हो जाता। एक इस्लामिक लेक्चर, एक इस्लामी वीडियो पूरी नहीं देख पा रहा। 5 नमाजें फर्ज थी तुझ पर, लेकिन तू सिर्फ जुम्मे की पढ़ रहा है, ईद की नमाज पढ़ रहा है, वो भी फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए। लोग पढ़ रहे हैं तो तुम भी पढ़ लो, स्कोप चल रहा है। तेरे गुनाहों ने और बेहयाइयों ने तुझे तेरे फराइज से गाफिल कर रखा है। तो जब भी कोई तुझे मैसेज करे ना कि हाय हेलो हाउ आर यू, कैसे हो तुम, तो कहते रहो कि मैं ठीक हूँ, लेकिन तू ठीक नहीं है भाई। अगर तू अल्लाह के साथ नहीं है ना तो तू ठीक नहीं है, झूठ ना बोल। अब तेरे पास एक ही मौका है कि छोड़ इन गुनाहों को, इन बेहयाइयों को, उन लोगों को जिन लोगों ने तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल से दूर कर दिया, जिन लोगों ने तुम्हारा टाइम जाया किया, और स्पेशली उन लोगों को जिन लोगों ने तुम्हें अपनी आदत डलवाकर तेरे दिल से अल्लाह के जज्बे निकाल दिए, सच्ची झूठी कहानियां सुनाकर तेरी जिंदगी को खराब कर दिए। अब आ अल्लाह के पास अपना टूटा हुआ दिल लेकर, आ अल्लाह के पास अपनी बिखरी सोचें लेकर, और अल्लाह से बोल कि अल्लाह मेरी बस, मेरी कुरान की इस आयत ने मुझे एक नई जिंदगी दी। अगर ये आयत मैं ना पढ़ता तो शायद आज मैं आप लोगों से यहाँ बात ना कर रहा होता। आज से पहले जो भी किया तुमने छोड़ो, उसकी टेंशन ना लो, सब कुछ भूल भुला के अल्लाह के सामने खड़े हो जाओ, मोहब्बत का क़याम करो, आजिज़ी का रुकू करो, और उम्मीद की कैफियतों से अल्लाह को सजदे करो, और 2 रकत नफल पढ़ने के बाद अल्लाह के सामने हाथ उठाओ, चोली फैलाओ, जितना गिर सकते हो, जितना बिछ सकते हो बिछ जाओ अल्लाह के सामने। जितनी आजिज़ी है तुम्हारे अंदर सारी अल्लाह के सामने रख दो, और अल्लाह से कहो कि अल्लाह बहुत बड़े बड़े गुनाह लेकर आया हूँ, अल्लाह बहुत बड़ी बड़ी बगावतें लेकर आया हूँ, जाने अनजाने में मैंने हर वो चीज़ की
جس سے تو نے منع کیا، کچھ لوگوں نے کروائی، کچھ اپنی مرضی سے کی۔ اللہ یہ چھپن چھپائی کی زندگی مجھ سے مزید نہیں جی جا رہی، میں اب تیرے سے جڑنا چاہتا ہوں۔ میں آیا ہوں اپنا جرم قبول کرنے، اپنے گناہوں کو معاف کروانے، کیونکہ ایک آیت میرے کانوں تک پہنچی ہے۔ اور میں اگر تم سے ایک پرسنل بات شیئر کروں اپنی، جب زندگی تنگ ہو چکی تھی مجھ پر، جب لوگ نہیں سمجھ رہے تھے مجھے، جب مجھے میرے گناہ اور میرے گندے اعمال ڈرا رہے تھے، تو قرآن کی اس آیت نے مجھے ایک نئی زندگی دی۔ اگر یہ آیت میں نہ پڑھتا تو شاید آج میں آپ لوگوں سے یہاں بات نہ کر رہا ہوتا، اور وہ ہے قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَةِ اللَّهِ کہ اے نبی میرے ان بندوں کے پاس جاؤ جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، گناہ کیے، بہت بڑے بڑے لیول کے، اللہ کو ناراض کیا، جاؤ ان کے پاس اور ان سے کہو کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، اللہ سارے گناہوں کو معاف کر۔ لوگ آپ کو سمجھتے ہی نہیں ہے، لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ تمہارے اندر کیا چل رہا ہے، لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ تم کن حالات سے گزر رہے ہو، لوگ نہیں سن سکتے اس شور کو جو تمہارے دل کے اندر ہے۔ ان ساری چیزوں کو صرف اور صرف تمہارا رب جان سکتا ہے، تمہارا رب بدل سکتا ہے۔ اپنے آپ کو رب سے جوڑنے کی کوشش کرو، اور ایک دفعہ جب تم اللہ سے جڑ جاؤ گے نا، تو تم وہ چٹان بنو گے کہ دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں لگ جائیں گی تمہیں توڑنے کے لیے، وہ تھک جائیں گے، تم نہیں ٹوٹو گے۔ اللہ سے دوری نے تمہاری یہ حالت کی ہے، اللہ پر بھروسہ نہ کرنے کی وجہ سے لوگ تمہیں توڑ رہے ہیں، تم کمزور ہو۔ جس دن تم اللہ کے ساتھ جڑ گئے، یہ دنیا حیران ہو جائے گی کہ ان غلاموں کو کیا ہو گیا، ان غریبوں کو کیا ہو گیا۔ کل تک جو لکیر کے فقیر تھے، آج کتنے بڑے حوصلے اور اتنی بڑی ہمت کے ساتھ گھوم رہے، کہاں سے آیا ان کے پاس یہ سب کچھ؟ تمہیں کیا کرنا ہے؟ اپنے اللہ کے ساتھ جڑنا ہے، سمپل۔ جو ہوا سو ہوا، آپ اسے بدل نہیں سکتے، جو ہونا ہے وہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ کیا ہوگا، اچھا ہوگا برا ہوگا، اس لیے اس کی بھی ٹینشن نہ لیں۔ اپنے آج میں رہ کر اپنے آج کو بہتر بنائیں۔ آج آپ کے پاس موقع ہے اپنے اللہ سے جڑنے کا، اپنی آخرت سنوارنے کا، اپنے گناہوں سے باہر آنے کا، اپنی غلطیوں کو سدھارنے کا۔ جو گناہ آپ نے کیے، جو بدعمالیاں آپ نے کی، جو بے حیائیاں آپ نے کی، جو اللہ کے احکامات آپ نے توڑے، انہوں نے آپ کو کیا فائدہ دیا؟ کچھ دیا؟ نہیں دیا، الٹا بے سکون کیا، ڈرایا، خوفزدہ کیا۔ تو اب تک تو ہمیں یہ سمجھ آ جانی چاہیے تھی نا کہ ہم اللہ کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے، اللہ کے بغیر بھی کوئی زندگی ہے یار۔ ہاں میری جان، اللہ کی طرف تو دیر مت کر، اللہ اللہ ہو کر تیرا انتظار کر رہا ہے، یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ اللہ اللہ ہو کر تجھے کامیاب دیکھنا چاہ رہا ہے، تو تو کیوں نفس اور شیطان کی رسی کو پکڑ کر اپنے آپ کو لذتوں اور گناہوں کے حوالے کر رہا ہے؟ گناہوں کو کرنے سے پہلے کیسے شیطان ان گناہوں کو مزین کر کے دکھاتا ہے کہ کر لو، کچھ نہیں ہوگا، سب کرتے ہیں یہ وہ فلاں فلاں۔ لیکن جب میں اور آپ اس گناہ کو کر لیتے ہیں تو پھر ہماری حالت کیا ہوتی ہے؟ کتنا افسوس ہوتا ہے ہمیں، کتنا پریشان ہو جاتے ہیں۔ تو مزید نفس اور شیطان کے ہاتھوں بے وقوف مت بنو، بس اس بات کا یقین کرو کہ تمہاری اصل قیمت اللہ کے پاس ہے۔ تمہاری ویلیوز تب بنیں گی جب تم اللہ سے جڑو گے۔ واللہ میرے دل میں اگر تمہاری فکر نہ ہوتی تو میں کبھی بھی تم سے نہ کہتا کہ اپنی زندگی چینج کر دو، گناہوں سے پیچھے ہو جاؤ، یہ کرو وہ کرو۔ کہ میں تمہاری بہت عزت کرتا ہوں۔ اس دنیا میں کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہے جسے کسی نے ہرٹ نہ کیا ہو، کسی نے اس کو دکھ نہ دیا ہو، وہ کسی وجہ سے پریشان نہ ہو۔ ہر انسان کی دو چار ڈیفرنٹ چیزیں ڈسٹرب ہیں۔ فوکس رکھے اپنے اللہ پر، جہاں جب آپ کو موقع ملے اپنے اللہ کے لیے کچھ کرنے کا، اپنی آخرت سنوارنے کا، وہ موقع ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ دنیا کی زندگی میں خوب مزے اڑا لو، ناچنا ہے ناچو، گانا ہے گاؤ، بڑے بڑے گناہوں کو کرنا ہے کر لو، شرک میں رہنا ہے رہ لو، کفر کرنا ہے کر لو، لیکن یہ مت بھولنا کہ آخر کا ایٹ دی اینڈ آنا تم نے اللہ ہی کے پاس ہے۔ وہ اللہ جس کو تم آج اپنی زندگی میں اگنور کر رہے ہو، وہ اللہ جو آج ہماری زندگیوں میں میٹر نہیں کر رہا، جس سے نہ ہمیں حیا آ رہی ہے، نہ شرم آ رہی ہے، نہ اس کی محبت ہے ہمارے دلوں میں، نہ اس کا ڈر ہے ہمارے دلوں میں، نہ اس کی یاد ہے ہمارے دلوں میں، بے خوف اللہ رب العزت سے اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، تمہیں 60-70 سال کے لیے مزے چاہیے، جاؤ لے لو۔ تمہیں 60-70 سال کی زندگی میں عیاشیاں کرنی ہے کر لو، لیکن یہ مت بھولنا فَنُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُم تَعْمَلُونَ، جب تم ہمارے پاس آؤ گے نا، اس وقت ہم تمہیں بتائیں گے کہ تم کیا کچھ کرتے رہے۔ اس وقت نہ تمہارا کوئی مددگار ہوگا، نہ تمہیں اللہ رب العزت سے کوئی چھڑا پائے گا۔ ایسے انسان کو حسرتوں نے چاروں طرف سے گھیرنا ہے، کاش میں یہ نہ کرتا، کاش میں وہاں نہ جاتا، کاش میں وہ نہ کرتا، کاش میں اس کے ساتھ نہ بیٹھتا، کاش میں ایسے ہوتا ویسے ہوتا۔ اس طرح کی ہزاروں حسرتوں نے